प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। एक बहुत बड़ा सवाल सा पैदा हुआ है पाकिस्तान के अंदर कि क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कोई रिलीफ मिल रहा है या इमरान खान साहब जो हैं उनके साथ कोई डायलॉग हो रहा है। ऐसी खबरें चल रही हैं। अब तो बहुत सारे तजियाकार भी ये कह रहे हैं और ये कह रहे हैं जी इमरान खान साहब रिहा होने वाले हैं। मेरा ख्याल वैसे मुकम्मल तौर पे इससे मुख्तलिफ है। मेरा नहीं ख्याल कि कोई ऐसी खबर मुमकिन है, लेकिन सार साहब कह रहे हैं कि जी कुछ ना कुछ हवाओं के अंदर है, हवाओं का रुख बदल रहा है। मेरा नाम और कहते हैं कि हवाओं का साहब मेरा नाम बदला किसी और ने आपको कहा होगा। मैं नहीं इस तरह के ख्यालात रखता कि कुछ होने वाला है। मैं भी इससे नहीं करता। जब तक कोई कॉन्क्रीट फॉर्म में चीज़ आपकी आंखों के सामने नहीं आ जाती, हम टेबों के ऊपर नहीं जाना। हमने कोशिश करनी है। और ये खबर सीरियस नहीं है, आपका ख्याल ये खबर जो होती है ना, ये भी पता नहीं कोई मिजाजन की जाती है। ये भी कोई चीज़ देखने के लिए, कोई टेम्परेचर चेक करने के लिए किसी का टेम्परेचर। अच्छा नहीं, पाकिस्तान के अंदर होता ये है कि कुछ चीज़ें ना, कुछ रियलिटीज़ होते हैं और कुछ हवाएं होती हैं। पाकिस्तान के अंदर हवा जो होती है ना, उसके अंदर कुछ ना कुछ होता है। इस वक्त हवा के अंदर है कुछ, लेकिन रियलिटीज में कुछ नहीं, सीधी जुबान लेकिन रियलिटी में कुछ नहीं। उसको मैं कई दफ़ा कहता हूँ कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज। कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज में पाकिस्तानी बहुत इंटरेस्ट लेता है। उसको रियलिटी बताई जा रही हो ना, वो दूर करना शुरू कर देगा अपने आप को। उसको मज़ा नहीं आता रियलिटी में, कॉन्स्पिरेसी थ्योरी में वो जाएगा। आप कह दें कि रात को डोनाल्ड ट्रंप ने फ़ोन किया 3:30 बजे, सुबह 3:45 बजे, इसका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं। और उसके बाद डोनाल्ड ट्रंप ने कहा सो जाओ तुझ सारे। और उसके नहीं, वो सोना कहाँ है। फिर उसके बाद देखेंगे आप लोगों ने कितना इंटरेस्ट, लोग आपस में बात करेंगे यार डोनाल्ड ट्रंप ने फ़ोन किया। अब ये जो है ना, जो मसला इमरान खान साहब की सेहत के बारे में खबरें हैं, वो बाहर बैठे हुए लोग हैं कुछ बड़े ज़बरदस्त किस्म के, उनको ऐसी दूरबीन लगाई हुई उन्होंने अमेरिका के अंदर से, ऐसे करके ना देख लेते हैं कि जी इमरान खान साहब जो उन्होंने करवट बदले या नहीं बदले। और बल्कि एक साहब ने कह दिया रुखसत हो गए। कमाल लोग हैं, यूट्यूब से कमाते हैं। मैं नहीं बताऊंगा आपको, लेकिन मैं मुर्शदियों का बता सकता हूँ। मैंने पूरी रिसर्च की है कि 25 यूट्यूबर्स हैं जो साल का, उसको कहते हैं एनुअल एस्टिमेटेड इनकम। तो कमाना चाहिए ना, जो मर्जी बात तो सुने ना, उसमें क्या एतराज है सर? उसमें एतराज नहीं है, आगे तक बात सुने ना। आप पहले एतराज करना शुरू कर देते हैं। बात तो पहले सुन लेना मेरी। मैं अर्ज कर रहा हूँ, रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, दरख्वास्त दे देता हूँ मैं लिख के आपको। उसमें 2 अरब 27 करोड़ रुपये कमाते हैं 25 मुर्शदी जो बाहर बैठे हुए हैं, मोस्टली बाहर बैठे हैं, कुछ पाकिस्तान में भी हैं। ये कैसे कमाते हैं? मुझे भी इनके कमाने पे कोई इतराज़ नहीं है, क्योंकि लीगल कमाते हैं ना। लेकिन इसमें जब तक इस तरह की खबरें नहीं ना होंगी, ये नहीं कमा सकते। अब ये उसी तरह की खबर है जिस तरह की पहले 3 साल, 3.5 साल, 3.25 साल या 4 साल के करीब चलती रही है। सही बात है। जबकि इमरान खान साहब ठीक ठाक सेहतमंद है। 2 दिन पहले देसी मुर्गी फड़काई उन्होंने, और अब आपने कहा फड़काई, ये ना उसके बाद वो जो है देसी अंडे खाते हैं, एक्सरसाइज कर रहे हैं, बिल्कुल जबरदस्त माशाल्लाह। अहमद मीर ने अपने शो में क्या कहा? किताबें उनको भेजी 4 उन्होंने रख नहीं, अहमद मीर ने अपने शो में वापस कुछ दिन पहले लेकिन ये मसला ये है कि बेसिकली ना, अहमद मीर ने कहा कि वो जो ट्रेडमिल होती है ना, वो अहमद मीर ने ब्रेक पे जाते हुए ना बीच में हमें जुमला कर दिया, इत्तेफाक से मैं देख रहा था। कहता आज ही वो ट्रेडमिल टूटी है और आज ही नहीं प्रोवाइड कर दी गई है इमरान खान को डयाला जेल में। अब वो साइकिल मशीन है उनके पास। वही मैं कह रहा हूँ ना कि ट्रेडमिल तो बहरहाल उनके पास नहीं है, साइकिल मशीन है। ये अहमद मीर ने कहा, और दूसरे उनके पास डंपल्स है। अहमद मीर ने ये लफ्ज इस्तेमाल किया। और दूसरा ये है कि सेहत उनकी बिल्कुल ठीक ठाक है। अब देखिए जनाब बाजा साहब का दौर था ना, तो उस वक्त ये था कि उनको रहम आ जाता, तो वो अनडू कर देते थे चीज़ों को। वो उनका ना वो एक स्टेप लेते थे, कुछ अरसे बाद उनको फील होता था, जनरल बाजा साहब को फील होता था कि नहीं थोड़ी सी राहत करनी चाहिए। अच्छा, अब जो सूरत हाल अब है ना, ये अब जो एस्टेब्लिशमेंट है वो अनडू नहीं करती। वो कहते हैं कि पाकिस्तान को फर्म होना चाहिए और ज़बरदस्त, यानी ऐसा नहीं है हार्ड स्टेट नज़र आनी चाहिए इसको, कि आप एक फ़ैसला करते हैं उसके बाद उस फैसले को खुद ही वापस ले लेते हैं, तो वो पूरी दुनिया पाकिस्तान को एक सॉफ्ट स्टेट समझती है। तो अब वैसे जब जितने भी फैसले अब तक हुए अनडू नहीं हुए। अगर सेहत की बुनियाद पर किसी को रिलीफ मिल सकता है ना, 2 लोगों को मिल सकता है। यास्मीन राशिद साहिबा को, वो बेचारी वाकई बीमार है, लिटरली बीमार है, बुजुर्ग खातून है। एजाज चौधरी साहब को लिटरली बीमार है। मुझे यास्मीन राशिद का पता है। इमरान खान बाहर इतने सेहतमंद नहीं थे, कहने वाले ये कहते हैं कि जब से वो अंदर गया ज़्यादा सेहतमंद, टेंशन फ्री है ना जी। यहाँ बाहर तो जाहिर है पार्टी के खर्चों की भी बात करनी थी, पार्टी का नारे भी लगाने होते थे, कुछ ना कुछ एफर्ट करनी पड़ती थी। पार्टी बैठे मजे से। जो मुर्शदी ग्रुप है ना, जो PTI है, ये इतनी खुशकिस्मत पार्टी है
کہ اس کا خرچہ لوگ اٹھاتے ہیں، عام بندہ. اگر میں مرشدی ہوں گا میں بھی اٹھا رہا ہوں گا، اگر آپ مرشدی ہیں تو آپ بھی اٹھا رہے ہوں گے. یہ وہ لوگ پیدا ہو گئے جو آج تک پاکستان کی، کم از کم پاکستان کی تاریخ میں کسی بھی سیاسی جماعت کو نہیں ملے. خرچے کا مسئلہ نہیں ان اچھی کا. بات ہے نا، ان کی کون سی فیکٹریاں لگی ہوئی ہیں. نہیں، میں بات کر رہا ہوں نا ان کا. میں کہہ رہا ہوں چلا رہے ہیں. اب یہ اگر باقی جو سیاسی جماعتیں ہیں، مطلب میں نون لیگ والوں کہتا ہوں، میں کہ اپنے لیڈر سے کہو کہ 735 روپے اکٹھے کر کے دکھاؤ، نہیں ہو سکتے. میں کہا اتھے ہوئی آواز لاوے نا. ارے چلے ویسے، لیکن اس کے اندر دیکھیں سر کچھ چیزیں ہیں جو ہمیں دیکھنی پڑے گی. ایک تو میرا خیال یہ ہے کہ کوئی جو ڈائلاگ ہے نا جی عمران خان کے ساتھ چل رہا ہے، مجھے نہیں لگتا وہ چل رہا ہے. نہیں ہو ہی نہیں سکتا بالکل. اور اس صورتحال کے اندر جب پاکستان دیکھیں نا، اس نے کتنا زبردست قسم کا مکہ ڈیکلریشن، مکہ معاہدہ ہوا ہے، کتنا زبردست ہوا ہے، اور ہر لحاظ سے پاکستان آگے کی طرف بڑھ رہا ہے. پاکستان تحریک انصاف جو ہے اس نے 14 اگست کو کہا تھا جی سہیل آفریدی صاحب نے کہ ہر چوک کو ڈی چوک بنا دیں. ایک ڈی چوک نہیں بنا، پشاور کے اندر بھی نہیں بن سکتا. تو اس صورتحال کے اندر یہ کہا جا رہا ہے کہ عمران خان صاحب نہیں رہا. یہ بڑک بھی نہیں مار سکتے، کم از کم ان کو بڑک تو مارنے دیں. ان کے پاس پی ٹی آئی کے پاس، مرشدی گروپ کے پاس، سہیل آفریدی وغیرہ کے پاس نا صرف بڑک رہ گئی. ان کو کم از کم وہ تو مارنے دو. ہاں یہ ہر چوک ڈی چوک بنا دیں گے. ان کو پتہ ہے ڈی چوک اپنا ڈی چوک نہیں بن سکتا. گھر کا جڑا چوک ہے وہ ڈی چوک نہیں بن سکتا، تو کوئی ملک کے جو جتنے بھی چوک ہیں وہ ڈی چوک کیسے؟ آپ ان کو بڑک تو مارنے دینا، بڑک کے اوپر آپ نے اعتراض نہیں کرنا. ان کے پاس صرف ایک ہی چیز رہ گئی ہے. کم از کم اپنے لوگوں کو خوش تو کر دیتے ہیں نا. لوگ پھر جذبے میں آ جاتے ہیں کہ نہیں جناب ہم یہ، ورنہ ان کو پتہ ہے پچھلے 4 سال سے کچھ نہیں ہوا. لیکن یہ جو بڑک ہے نا، یہ کم از کم ان کو آسرا دیتی ہے، امید کی کرن ہوتی ہے. ہاں کہ آ رہا ہے، دروازہ کھل رہا ہے، باہر سے ماما جی آئیں گے، معاملہ ٹھیک ہو جائے گا، فکر نہ کریں آپ، صحیح ہو جائے گا. وہ ایک بندہ تھا نا، کمزور سا بندہ تھا، تو اس نے کہا میں تمہاری ٹانگیں توڑ دوں گا. دوسرے بندے کو کہا میں تمہاری ٹانگیں توڑ دوں گا. اس نے کہا تم توڑ ہی نہیں سکتے، اپنا وزن تو تم اٹھا نہیں سکتے، سیدھے تم کھڑے نہیں ہو سکتے. کہنے لگا فکر نہ کر، سرگودا میں میرے ماما جی ہیں، ان کا ویٹ 200 kg ہے، وہ آئیں گے آ کے تمہاری ٹانگیں توڑیں. تو یہ پاکستان تحریک انصاف جو کہہ رہے ہیں سرگودا سے ماما جی آئیں گے نا، ڈونلڈ ٹرمپ آئیں گے، وہ ٹھیک کر لیں گے. اب مجھے ایک بات کا جواب دیں آپ. برطانیہ کے پرائم منسٹر آ کے کچھ نہ کچھ کر لیں گے. سمپل ایک جاوید چوہدری صاحب، بسنت کیا ہوا؟ کتنا عرصہ بسنت پہ پابندی لگی. یہ مریم نواز جو چیف منسٹر صاحب ہیں، انہوں نے آگے پتہ نہیں کیا اپنا سترہ پنجاب ویسے ٹھیک ہو گیا ان کا، تو انہوں نے کر دیا. اچھا اسی وقت، اسی تاریخوں میں، جن تاریخوں میں بسنت آ رہی تھی، انہی تاریخوں میں پی ٹی آئی نے کال دی ہوئی تھی پہیہ جام کی. اور باجی لیما خان ہر دوسرے دن کا سٹیٹمنٹ تھا کہ اس دن ملک بند ہوگا. پہیہ جام سے مطلب ہے سائیکل کا پہیہ اور جہاز کا پہیہ، یہ نہیں چلے گا. کوئی پہیہ. لیکن اس دن کیا ہوا نا، جب بسنت آئی ہے تو باجی لیما خان بھی چھت پہ تھی، اپنے بچوں کے ساتھ پتنگ بازی کر رہی تھی، اور ان کا بیٹا بھی کر رہا تھا. انہوں نے پتنگ کے خلاف نہیں کہا تھا، پہیے کے خلاف کہا تھا. پہیہ نہیں چلایا انہوں نے، پتنگ انہوں نے اڑائی. نہیں انہوں نے ایک اور بات کی تھی. دوسری بات سر، بڑی ٹریجڈی جو لیما باجی کی ہے نا سب سے زیادہ سار صاحب، وہ یہ تھی کہ انہوں نے کال کیا پوری پارٹی کو کہ یہاں اڈیالہ جیل کے سامنے بیٹھ کے ختم قرآن ہوگا. بندہ ہی نہیں آیا. 4 5 6 خواتین بیٹھی ہوئی قرآن مجید پڑھ رہی ہیں. یعنی ان کے جو لوگ تھے عمران خان صاحب کی محبت میں وہاں پہ قرآن خوانی کے لیے بھی نہیں پہنچے. نہیں باجی لیما کو دیکھیں، پارٹی کو ان کو زیادہ بہتر سمجھ جانا چاہیے. اب تک گھروں میں آپ کرا دو، گھروں میں رش ہوگا. مجھے کہہ دیا جائے آپ اپنے گھر میں یہ میلاد کرنی ہے، عمران خان کے لیے کرنی، تو میں اپنے گھر میں کر لوں گا. اگر مجھے یہ کہا جائے کہ فلانی جگہ پر آ کے میں نے کرنا، تو میں نہیں کر سکتا. ظاہر مسئلہ. بہرحال یہ مجھے لگتا ہے کہ کوئی بات نہیں چل رہی، بس یہ معاملہ جو ہے ایز اٹ از چلے گا. پرانی تنخواہوں پہ کام کریں گے، اور یہ جو خبریں اڑائی جا رہی ہیں اس کا مقصد کچھ بھی نہیں ہے سوائے حوصلہ دینے کی. جیسے آپ کے نا ماما جی آئیں گے، تو ماما جی جو ہے نا بس صرف اتنا ہی بات کی جا رہی ہے. ہم نے بریک لینی ہے.